बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। रात गए पार्लियामान का इजलास रहा, सेनेट ऑफ पाकिस्तान का इजलास रहा और गुज़श्ता रात पूरी रात जो है वो पार्लियामेंट हाउस में सरगर्मियाँ जारी रहीं। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट रही और पार्लियामेंट के चारों अतराफ सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम जो है वो किए गए थे। पार्लियामेंट के अंदर जो है वो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे और जो मेहमान होते हैं नॉर्मली पार्लियामेंट के इजलास में, उनका दाखिला भी बैन कर दिया गया था। वजह क्या थी? वजह ये थी कि पहले सेनेट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर करना था और फिर बाद में इसे ले जाया गया कौमी असम्बली के इजलास में। अब ये दोनों इजलास जो है वो एक ही रात को मुनक्किद किए गए और सुबह 4:30 बजे तक जो है कौमी असम्बली का इजलास जारी रहा और वोटिंग जो है वो जारी रही और वोटिंग के बाद जो है ये तरमीम जो है वो 2/3 अक्सरियत से पास कर ली गई। अब तरमीम तो पास हो गई, हमने कल आपको बताया था तरमीम जो है वो पास हो जाएगी और पास हो भी गई। हुकूमत और इत्तेहादी जमातों को सेनेट में भी और कौमी असम्बली में भी 2/3 अक्सरियत जो है उन्होंने साबित की और यूं ये 26वीं आईनी तरमीम जो है पास होगी। अब 4:30 बजे तक सुबह ये इजलास जारी रहा और इसमें 5 जो कौमी असम्बली के अरकान थे वो आज़ाद अरकान जो है वो हुकूमत के साथ मिले। गो के उन्हें जो कहा जाता है कि उनका तल्लुक जो है वो तहरीक इंसाफ से है, लेकिन वो इंडिपेंडेंट उन्होंने इलेक्शन लड़ा था और बगैर किसी टिकट के वो इलेक्शन जीत के और कौमी असम्बली में आए थे और अब उन्होंने जो है वो हुकूमत का साथ दिया और यूं ये 5 अरकान के साथ देने के बाद जो है हुकूमत ने कौमी असम्बली में 225 का फिगर जो है वो पूरा कर लिया। 224 अरकान चाहिए थे, 225 अरकान ने हिमायत की और यूं ये 26वीं आईनी तरमीम जो है कौमी असम्बली से पास हो गई। दोनों ऐवानों से पास होने के बाद सेनेट से फिर कौमी असम्बली से पास होने के बाद जो है इसे भिजवाया गया वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से सदर पाकिस्तान को और सदर पाकिस्तान ने भी आज दस्तखत कर दिए और दस्तखत करने के बाद जो है 26वीं आईनी तरमीम जो है अब कानून की शक्ल इख्तियार कर चुका है, कानून बन चुका है। अब इस पर होना है अमल दरामद। अब इस पर अमल दरामद कैसे होगा नाज़रीन? सवाल ये पैदा होता है कि सबसे पहली जो एक चीज़ होने जा रही है वो ये कि पार्लिमानी पार्टी की तश्कील जो है वो होगी। 12 रुकनी पार्लिमानी पार्टी बननी है जिसमें 8 अरकान जो है वो लिए जाने हैं कौमी असम्बली से और 4 जो अरकान हैं वो लिए जाने हैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान से। तो तमाम पार्लिमानी पार्टियों की नुमाइंदगी जो है वो उसमें होगी और इसमें होगा ये कि पार्लिमानी कमेटी जो है के पास 3 जजेस का पैनल आएगा और इस पैनल के में जो सीनियर 3 जज शामिल होंगे और इस पैनल में से एक जज का नाम जो है फाइनल किया जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए। तो अब पहला मरला जो है 25 तारीख से पहले पहले आज हो गई है 21 तारीख और 21 तारीख की शाम तक जो है ये पार्लिमानी कमेटी बन जाएगी और हो सकता है कि आज रात को ही पार्लिमानी कमेटी का इजलास हो और उसमें 3 जजेस के नाम जो है वो भिजवा दिए जाएँ। अब ये पार्लिमानी कमेटी जो है फैसला करने के बाद अपनी सिफारिश भेजेगी वज़ीर-ए-आज़म को और वज़ीर-ए-आज़म जो है की एडवाइस पर सदर पाकिस्तान जो है उस नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो है वो तकर्रर करेंगे। मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं होंगे। उन 3 में से किसी और को जो है वो सिलेक्ट किया जा सकता है। अब ये 3 नाम कौन-कौन से हैं? पहले नंबर पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं और उनकी एज जो है वो तकरीबन 62 साल बनती है। और फिर उनके बाद नंबर 2 जो हैं वो जस्टिस मुनीब अख्तर हैं और मुनीब अख्तर भी तकरीबन कोई 61 साल की उनकी एज जो है वो बनती है।
اور اس کے بعد جسٹس امین الدین خان ہیں، یہ بھی اس پینل میں شامل ہوں گے، اور یہ پینل جو ہے جائے گا پارلیمانی کمیٹی کے پاس، اور پارلیمانی کمیٹی پھر بھجوائے گی۔ اب اگر ان تین جج صاحبان میں سے کوئی ایک جج جو ہے وہ اگر اس میں کسی بھی طریقے سے شامل نہیں ہوتا پینل میں، یا وہ خود انکار کر دیتا ہے، یا کسی بھی وجہ سے اس کا نام ڈراپ ہوتا ہے، تو پھر نمبر آئے گا چوتھے نمبر پہ جسٹس امین الدین خان صاحب کا، جو چوتھے نمبر پہ ہیں، اور جسٹس یحییٰ آفریدی تیسرے نمبر پر ہیں، جسٹس منیب سیکنڈ نمبر پہ ہیں، اور جسٹس منصور علی شاہ جو ہے پہلے نمبر پر ہے۔ تو جسٹس امین الدین صاحب کا نام بھی جو ہے وہ اس کمیٹی میں اس پینل میں آ سکتا ہے، اگر ان تین جج صاحبان میں سے کوئی ایک جج جو ہے کسی طریقے سے ان کا نام جو ہے وہ شامل نہ ہو سکے تو۔ پھر آئینی بینچز کا معاملہ ہے۔ آئینی بینچز کے لیے بھی کارروائی کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، اور آئینی بینچز جب بنیں گے اور ان کا ایک پورا سیٹ اپ بنے گا، تو تمام جو کیسز ہیں ریگارڈنگ آئین، قانون، سیاسی کیسز جو ہے، اور اس طرح کے تمام کیسز جو ہے وہ شفٹ ہو جائیں گے آئینی بینچز میں۔ اور آئینی بینچز کی آج بھی گونج جو ہے ہم نے سنی سپریم کورٹ کے ایک کیس میں، اور جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے اور جسٹس عائشہ صاحبہ تھیں، تو انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ اس میں ہم یہ کیس اپنا پینڈنگ کرتے ہیں، کیونکہ آئینی بینچز بننے جا رہے ہیں، اور آئینی بینچز میں ہی یہ کیس چلے گا۔ پھر اس کے بعد باری آتی ہے کہ جو ججز کا ٹرانسفر ہے وہ کیسے ہوگا، جو ججوں کی پرفارمنس ہے وہ کیسے جو ہے وہ اس کا تعین ہوگا۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اب ایک پورا پیکج جو ہے بننے جا رہا ہے۔ بیسیکلی یہ ایک جوڈیشل ریفارم جو ہے وہ ہونے والا ہے، اور بلکہ ہو گیا ہے، قانون بن گیا ہے، اور اب اس پہ عمل درآمد کی باری ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف اس جو آئینی پیکج ہے، یہ قانون ہے، اس کو چیلنج بھی کر دے، کیونکہ تحریک انصاف نے جو ہے وہ نہ تو حصہ لیا تھا ووٹنگ میں سینیٹ آف پاکستان میں، اور نہ انہوں نے حصہ لیا قومی اسمبلی میں۔ جب یہ ووٹنگ ہو رہی تھی تو قومی اسمبلی کے اجلاس سے تحریک انصاف واک آؤٹ کر گئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ ساری ترمیم آسانی سے پاس ہو گئی۔ پھر ایک اور بات جو چل رہی ہے وہ یہ کہ زین قریشی صاحب کا کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے ووٹ دیا ہے حکومتی اتحاد کو، اور وہ حکومت کے پاس سے، تو ان کا خود بیان جو ہے وہ سامنے آ گیا کہ میں کہیں روپوش تھا، کے پی چلا گیا تھا، اور وہاں روپوش رہا، اور اب جو ہے منتظام پر آ گیا ہوں، ڈر تھا کہ میرا ووٹ جو ہے وہ نہ لے لیا جائے۔ تو اسی طرح ڈاکٹر زرکا کا بیان بھی آ گیا کہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہیں۔ تو اس میں اب یہ صورتحال ہے کہ آئندہ چند گھنٹے بڑے اہم ہیں، اور ودن 24 آور جو ہے یہ سارا فیصلہ ہو جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔